अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, फ्रेंड्स एंड सब्सक्राइबर्स। डियर स्टूडेंट्स, आज की इस नई वीडियो के साथ मैं हूं मोहम्मद नवाज वड़ैच, पॉलिटिकल साइंटिस्ट। डियर स्टूडेंट्स, आवर टुडे टॉपिक इज़ यूएनओ एंड सम अदर ऑर्गेनाइजेशंस। तो आज की इस वीडियो के अंदर जो है हम यूएनओ के ऊपर बात कर रखे हैं और चंद दीगर इंतहाई अहम जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर, इंटरनेशनल रिलेशंस के अंदर और रियासतों के दरमियान सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल एंड अदर जो रिलेशंस हैं उनको तय करने में जो है इंतहाई अहम किरदार अदा कर रखी हैं। और दुनिया को जिन मसाइल का सामना है, ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं उन मसाइल को हल करने के लिए भी अपनी आला खिदमात जो हैं पेश कर रखी हैं। तो आइए इस वीडियो का बाकायदा तौर पे आगाज़ करते हैं। आप देख रखे हैं हमारा यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल साइंस विद नवाज वड़ैच। डियर स्टूडेंट्स, आप इस चैनल की वसातत से इंटरनेशनल रिलेशंस, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस, इंटरनेशनल लॉ के हवाले से जो है आपको वक्तन फ़क्तन हमारे वीडियोस मिलती रहती हैं। आपका फ़ीडबैक जो है उसका हमें इंतज़ार रहता है। आप लाजमी तौर पे जो है इस वीडियो के अंदर जो है अपना फ़ीडबैक दीजिएगा पॉलिटिकल साइंस विद नवाज वड़ैच। डियर स्टूडेंट्स, पॉलिटिकल साइंस विद नवाज वड़ैच के प्लेटफॉर्म से मैं हूं मोहम्मद नवाज वड़ैच। डियर स्टूडेंट्स, आज का अभी जो हम पहला इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को डिस्कस कर रहे हैं, डेट इज़ अबाउट यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन। यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन जो है यूएनओ जो है डेट वाज फाउंडेड ऑन अक्टूबर 24, 1955 आफ्टर द वर्ल्ड वार सेकंड। जब दुनिया वर्ल्ड वार सेकंड से गुजर कर बाहर निकली तो इस नतीजे पर पहुंची कि रियासतों के दरमियान जो तनाज़ात पैदा होते हैं, जो कन्फ्लिक्ट है, जो इश्यूज़ हैं, चाहे वो सोशल कन्फ्लिक्ट हों, इकनॉमिक हों, उनका तल्लुक़ जो है वो बाउंड्रीज़ के साथ हो, किसी भी हवाले से रियासतों के दरमियान अगर कोई कन्फ्लिक्ट डेवलप होता है तो उसे जंगों की बजाय पुरअमन तरीके से डायलॉग के ज़रिए जो है और इंटरनेशनल लॉ और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के प्लेटफॉर्म से जो है उनको हल करना चाहिए ताकि दुनिया आइंदा थर्ड वर्ल्ड वार से महफूज रह सके। इस एजेंडे के तहत और इस पर्पस के तहत जो है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो है उसकी डेवलपमेंट हुई और दूसरी जंग अज़ीम के ख़त्म के बाद यूएनओ का क़याम जो था वो अमल में आया। यूएनओ का जो इब्तदाई चार्टर था उसके ऊपर कितनी रियासतों ने साइन किए हैं, वो है 51। यूएनओ के जो ओरिजिनल मेंबर्स हैं दे आर 51 रियासतें जो थी उन्होंने 24 अक्टूबर 1945 को जो है यूएनओ के चार्टर के ऊपर साइन किए और इस तरह यूएनओ जो है उसके जो इब्तदाई मेंबर्स हैं वो 51 बन गए हैं। डियर स्टूडेंट्स, इस वक्त जो यूएनओ के जो टोटल मेंबर्स हैं दे आर 193। इस वक्त यूएनओ के टोटल मेंबर्स की तादाद है 193 और इसका जो हेड क्वार्टर है वो न्यूयॉर्क में है। डियर स्टूडेंट, याद रखिएगा कि जो यूएनओ के जो हेड ऑफिसेस हैं वो मोस्टली न्यूयॉर्क में हैं, लेकिन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है उसका जो हेड क्वार्टर है वो हॉलैंड के शहर हेग में जो है वाक़या है। यूएनओ ये जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन, इसका जो नाम है डेट वाज काइंड बाय रूज़वेल्ट। रूज़वेल्ट जो है ये अमेरिकन प्रेसिडेंट रहा है और ड्यूरिंग द सेकंड वर्ल्ड वार ये अमेरिका का प्रेसिडेंट था। और यूएनओ के क़याम के सिलसिले में जहाँ पे बरतानवी वज़ीर आज़म चर्चिल ने जो है बड़ा अहम किरदार अदा किया, वहाँ पे जो है जो अमेरिकन प्रेसिडेंट रूज़वेल्ट जो हैं उनकी खिदमात भी जो हैं वो काबिल कदर हैं। और इसी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के लिए जो यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन का जो नाम है वो बुनियादी तौर पे रूज़वेल्ट ने ही जो है वो तजवीज़ किया था। और यूएनओ के जो बेसिक ऑर्गन्स हैं वो हैं 6। यूएनओ के बेसिक ऑर्गन्स की तादाद है 6। उसके 6 बेसिक ऑर्गन्स हैं और इन बेसिक ऑर्गन्स के अलावा जो है 20 उसकी जो हैं वो एजेंसीज़ भी हैं। ऑब्जेक्टिव्स टू मेंटेन इंटरनेशनल पीस। यूएनओ के क़याम का जो बुनियादी मकसद है वो है अमन को कायम रखना और तसादम से बचना, कन्फ्लिक्ट से बचना और दुनिया को जंगों से महफूज रखना। डियर स्टूडेंट्स, जो यूएनओ है इसका जो बुनियादी मकसद था वो ये था कि दुनिया को तीसरी आलमगीर जंग से महफूज रखा जाए। अगर इस वाले से देखा जाए तो यूएनओ को एक कामयाब बैनुल-अक़वामी तंजीम कहा जा सकता है, लेकिन यूएनओ जो है वो इनफरादी जंगों को रोकने में जो है वो बुरी तरह नाकाम हुआ है। अलबत्ता ये कहा जा सकता है कि थर्ड वर्ल्ड वार अगर 1945 के बाद नहीं हुई तो उसका क्रेडिट कुछ ना कुछ है वो यूएनओ को भी ज़रूर देना चाहिए। लेकिन जहाँ तक स्टेट टू स्टेट वार्स हैं, जिस
पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जंगें लड़ी जा चुकी हैं। अमेरिका की जंग अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ है, अमेरिका की जंग जो है वो इराक़ के ख़िलाफ़ हुई है, ईरान और इराक़ के दरमियान जो है जंग हुई है। तो बेशुमार जंगें ऐसी लड़ी गई हैं जो स्टेट टू स्टेट जंगें हैं। यूएनओ जो है उनको रोकने में जो है वो नाकाम हुआ। नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं। देयर आर 6 बेसिक आर्गन्स ऑफ यूएनओ। तो यूएनओ जो है उसके 6 बुनियादी इदारे हैं। द फर्स्ट आर्गन ऑफ द यूएनओ इज़ कॉल्ड जनरल असम्बली। यूएनओ का पहला आर्गन जनरल असम्बली है। द सेकंड इज़ कॉल्ड सिक्योरिटी काउंसिल। द थर्ड इज़ इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल। और फोर्थ इज़ ट्रस्टीशिप काउंसिल। और नेक्स्ट है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस। और सिक्स्थ आर्गन ऑफ द यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन वो है सेक्रेटेरिएट। डियर स्टूडेंट्स, एक स्कूल ऑफ थाट ऐसा है जिसको आइडियलिस्ट स्कूल ऑफ थाट भी कहा जाता है। आइडियलिस्ट स्कूल ऑफ थाट जो है उसने बुनियादी तौर पे एक वर्ल्ड गवर्नमेंट का कंसेप्ट भी जो है पेश कर रखा है। और वो कहते हैं कि दुनिया के अंदर जो तनाज़ात हैं, जो कन्फ्लिक्ट है, जो इश्यूज़ हैं, जो जंगें होती हैं, इनको रोकने का एक तरीका ये भी है कि एक वर्ल्ड गवर्नमेंट कायम कर दी जाए। तो यूएनओ को जो है, यूएनओ का जो क़याम है उसको कहा जा सकता है कि ये वर्ल्ड गवर्नमेंट के क़याम की तरफ एक पेशरफ्त है। तो अगर यूएनओ को एक वर्ल्ड गवर्नमेंट का स्टेटस दे दिया जाए तो उस सेंस के अंदर जो है जो जनरल असम्बली है, द फर्स्ट आर्गन ऑफ द यूएनओ, इसको क्या कहा जाएगा? वर्ल्ड लेजिस्लेचर। यूएनओ को अगर एक वर्ल्ड गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर दे दिया जाए तो जनरल असम्बली जो है वो रोल अदा करेगी वर्ल्ड लेजिस्लेचर का, एक आलमी मुकन्ना का रोल अदा करेगी। इस तरह जो सिक्योरिटी काउंसिल है वो वर्ल्ड एग्जेक्टिव का रोल अदा करेगी। सिक्योरिटी काउंसिल वर्ल्ड एग्जेक्टिव का आलमी इंतज़ामिया का रोल अदा करेगी। इस तरह जो इकनॉमिक एंड सोशल काउंसिल है वो जो दीगर इकनॉमिक मसाइल हैं उनको हल करेगी। ट्रस्टीशिप काउंसिल है, ये इदारा जो यूएनओ का ये इदारा है ये सस्पेंडेड हो चुका है, इसका अब कोई रोल नहीं रहा। फिर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस भी है जो आलमी तनाज़ात को हल करने के लिए जो है वो अपनी खिदमात पेश करती है। और लास्ट में है सेक्रेटेरिएट। तो इसके तहत जो है एक वर्ल्ड गवर्नमेंट का जो इंतहाई कमज़ोर सा कंसेप्ट है वो हमारे सामने भी आता है। डियर स्टूडेंट्स, जनरल असम्बली जो है ऑल मेंबर स्टेट्स ऑफ यूएनओ, जितनी भी रियासतें यूएनओ की मेंबर्स होती हैं वो सब की सब जनरल असम्बली की मेंबर्स होती हैं। दुनिया की जितनी रियासतों को यूएनओ की रुकनीत हासिल होती है, बुनियादी तौर पे उनको जनरल असम्बली की रुकनीत हासिल होती है। तो फ़र्ज़ करें कि अगर हम ये कहते हैं कि इस वक्त यूएनओ के जो मेंबर स्टेट्स हैं वो 193 है, तो इसका मतलब है कि जनरल असम्बली के मेंबर्स की तादाद भी 193 है। जहाँ तक सिक्योरिटी काउंसिल है, यूएनओ का जो दूसरा बुनियादी इदारा है, उसके मेंबर्स की तादाद है, तो उसके जो मेंबर्स हैं सिक्योरिटी काउंसिल के जो टोटल मेंबर्स हैं उनके टोटल मेंबर्स की तादाद है 15। और उन 15 के अंदर जो है 5 उसके परमानेंट मेंबर हैं और 10 उसके जो हैं वो नॉन परमानेंट मेंबर हैं। नॉन परमानेंट मेंबर्स आर इलेक्टेड फॉर द टर्म ऑफ 2 ईयर्स। और जो परमानेंट मेंबर्स हैं उसमें डियर स्टूडेंट्स, परमानेंट मेंबर्स के अंदर जो है मैं आपको बताना चाहता हूँ कि 5 परमानेंट मेंबर्स हैं और उनको वीटो पावर भी कहा जाता है। इन 5 परमानेंट मेंबर्स के अंदर जो है यूके है, फ्रांस है, और फ्रांस के बाद यूएसए है, यूएसए के बाद जो है चाइना है, और फिर इसमें जो है वो रशिया है। तो ये 5 जो रियासतें हैं ये सिक्योरिटी काउंसिल की परमानेंट मेंबर्स हैं और इन 5 परमानेंट मेंबर्स को जो है वीटो पावर भी कहा जाता है। जहाँ तक इकनॉमिक एंड सोशल काउंसिल है तो इसके टोटल मेंबर्स की तादाद जो है वो है 54। और इसका जो चौथा अदारा है ट्रस्टीशिप काउंसिल, वो सस्पेंड हो चुका है, उसकी अब कोई ज़िम्मेदारी नहीं रही, क्योंकि जिस पर्पज़ के लिए ट्रस्टीशिप काउंसिल का क़याम अमल में लाया गया था, अब दुनिया के अंदर जो है ऐसे कोई इलाके नहीं हैं जिनकी निगरानी के लिए या जिनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए ये इदारा अपना कोई खिदमात सर अंजाम दे सके। तो ये इदारा जो है प्रैक्टिकली सस्पेंडेड हो चुका है। और लास्ट में है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस। तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है उसके जो टोटल मेंबर्स हैं उनकी तादाद है 15 उसके जो हैं वो जजेस हैं। और जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का जो लॉज हैं उसके मुताबिक एक रियासत से सिर्फ एक वक्त में एक जज हो सकता है, यानी किसी एक रियासत से एट ए टाइम 2 जजेस जो हैं वो नहीं हो सकते। और इनका जो चुनाव है वो 9 साल के लिए जो है वो किया जाता है। डियर स्टूडेंट्स, तो नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं। डियर स्टूडेंट्स, हमारे पास जो है नेक्स्ट स्लाइड है
سارک یہ سیکنڈ انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہے، بلکہ انٹرنیشنل ریجنل آرگنائزیشن ہے سارک. سارک واز فاؤنڈیڈ آن دسمبر 8 1985. تو سارک جو ہے یہ ساؤتھ ایشین جو کنٹریز ہیں ان کی ایک ریجنل انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہے. اس تنظیم کے اندر جو ہے صرف ساؤتھ ایشین کنٹریز کو شامل کیا گیا ہے، اور ساؤتھ ایشین کنٹریز جو ہیں ان پر مشتمل یہ تنظیم سارک یعنی ساؤتھ ایشین ایسوسیشن فار ریجنل کوآپریشن. سارک اسٹینڈس فار ساؤتھ ایشین ایسوسیشن فار ریجنل کوآپریشن واز فاؤنڈیڈ آن دسمبر 8 1985 ان بنگلہ دیش. تو ڈھاکہ کے اندر جو ہے بنگلہ دیش کا جو کیپٹل ہے وہاں پہ اس کا قیام جو تھا وہ 1985 کو جو ہے وہ عمل میں لایا گیا تھا. آغاز میں جو ہے اس کے جو ٹوٹل ممبرز تھے دے وار 7، اور بعد میں جو ہے افغانستان کو جو ہے سارک کی رکنیت دی گئی، اور اس وقت اس کے جو ٹوٹل ممبرز ہیں افغانستان کی شمولیت کے بعد اس کے ٹوٹل ممبرز کی تعداد 8 ہو گئی ہے. اس کا جو پرماننٹ ہیڈ کوارٹر ہے وہ نیپال کے دارالحکومت کھٹمنڈو میں ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے ٹوٹل ممبرز 8 یہ بات ہو چکی ہے. اور ویلفیئر آف دا پیپل آف دا ساؤتھ ایشیا، اس کے آبجیکٹو کیا ہے، اس کا ایجنڈا کیا ہوتا ہے؟ بنیادی طور پہ اس کا ایجنڈا یہ ہے، یہ ایک نان پولیٹیکل ہے، یہ ایک اکنامک اینڈ سوشل اور کلچرل آرگنائزیشن ہے. یہ ساؤتھ ایشین کنٹری جو ہیں ان کو جو ہے تعلیم کی اور صحت کی، ہیلتھ کی اور دیگر جو سماجی خدمات ہیں یہ بنیادی طور پہ وہ خدمات سر انجام دینے کے لیے اس کا قیام جو تھا وہ عمل میں لایا گیا تھا. تو یہ ساؤتھ ایشین جو نیشنز ہیں ان کی ویلفیئر کے لیے جو ہے اس کا قیام جو تھا وہ 8 دسمبر 1985 کو عمل میں لایا گیا تھا. ڈیئر اسٹوڈنٹس، نیکسٹ سلائڈ کی طرف چلتے ہیں. ای یو مینس یہ تھرڈ انٹرنیشنل ریجنل انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہے، اور ای یو کا مطلب ہے یورپین یونین. ای یو اسٹینڈس فار یورپین یونین، اور اس تنظیم کے اندر جو ہے جو براعظم یورپ ہے وہاں سے ان ریاستوں کو جو ہے اس کی ممبرشپ دی گئی ہے. ای یو واز فاؤنڈیڈ ان 1993. تو ای یو کا جو قیام ہے وہ کب عمل میں آیا؟ 1993 کو، اور اس کے جو ٹوٹل ممبرز ہیں دے آر 27. ای یو یعنی یورپین یونین کے اس وقت ٹوٹل ممبرز کی تعداد 27 ہے، اور آبجیکٹیو اس کا کیا ہے؟ آبجیکٹیوز آر ڈپلومیٹک، ہیومن رائٹس، ٹریڈ، سوشل اینڈ اکنامک ڈیولپمنٹ. تو جو یورپین کنٹریز ہیں جو اس کے ممبرز ہیں ان کے درمیان ڈپلومیٹک ریلیشنز کو قائم کرنا، وہاں پہ انسانی بنیادی حقوق، ہیومن رائٹس کو جو ہے مینٹین کرنا، ٹریڈ کے متعلق جو ہے وہ معاملات کو طے کرنا، اور دیگر سوشل اور اکنامک ڈیولپمنٹ جو ہے لوگوں کی سماجی ڈیولپمنٹ جو ہے یا معاشی ڈیولپمنٹ جو ہے اس کی نگرانی کرنا. تو یہ بنیادی طور پہ اس کا جو ہے آبجیکٹیو ہے. بریگزٹ، یہ جب آپ ای یو کو پڑھتے ہیں تو بریگزٹ جو ہے آپ نے اس کا نام ضرور سنا ہوگا. بریگزٹ بیسیکلی جو ہے جب یو کے جو ہے برطانیہ جو ہے اس نے اس سے علیحدگی اختیار کر لی تھی تو اس عمل کو جو ہے بریگزٹ کہا جاتا ہے. آن جنوری 31 2020 یو کے لیفٹ ای یو. ای یو مینس یورپین یونین. تو یو کے کا اس تنظیم سے، انٹرنیشنل آرگنائزیشن سے علیحدگی اختیار کر لینا جو ہے دیٹ از کالڈ بریگزٹ. نیکسٹ سلائڈ کی طرف چلتے ہیں. ہمارے پاس نیکسٹ سلائڈ ہے انٹرپول. انٹرپول کیا ہے؟ انٹرنیشنل کرمنل پولیس آرگنائزیشن واز فاؤنڈیڈ ان 1923. تو یہ آفٹر ورلڈ وار فرسٹ جو ہے اس کا قیام عمل میں لایا گیا تھا 1923 کو. تو یہ ایک آپ نے ذہن میں رکھنا ہے 1923 کو جو ہے یہ قائم ہوئی. انٹرپول بھی اسی کے لیے ہے، انٹرنیشنل کرمنل پولیس آرگنائزیشن اس کا نام ہے. آل ممبرس آف یو این او آر اٹس ممبرس. دنیا کے جتنے بھی ریاستیں یو این او کی ممبرس ہوتی ہیں وہ بنیادی طور پہ جو ہے وہ اس انٹرنیشنل آرگنائزیشن کی ممبرس بھی ہوتی ہیں. تو گویا ممبرس کی تعداد کے اعتبار سے اس کا دائرہ کار بہت وسیع ہے. آبجیکٹیوز کیا ہے؟ ورلڈ وائڈ پولیس کوآرڈینیشن اینڈ کرائمس. دیکھیں جرائم دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک ود ان اسٹیٹس ہوتے ہیں اور کچھ انٹرنیشنل جرائمس ہوتے ہیں. بعض کا یہ ہوتا ہے کہ ایک شخص ایک ریاست کے اندر جو ہے وہ کرائم کمٹ کرتا ہے اور پھر وہ دوسرے ملک میں جا کر فرار ہو جاتا ہے. تو اس طرح کے جو جرائم ہوتے ہیں جس میں دو مختلف اسٹیٹس کے، دو مختلف نیشنز کے جو سٹیزنز ہیں وہ ملوث ہوں، تو ان کو کنٹرول کرنے کے لیے، ان کو پکڑنے کے لیے، ان کو متعلقہ ریاست کے حوالے کرنے کے لیے جو انٹرپول ہے، انٹرنیشنل کرمنل پولیس آرگنائزیشن ہے، یہ بہت اہم کردار جو ہے وہ ادا کرتی ہے.
نیکسٹ ہے وائپو. وائپو کیا ہے؟ WIPO. یہ ایک نئی آپ کے لیے ہوگی یقیناً. ورلڈ انٹلیکچوئل پراپرٹی آرگنائزیشن. ورلڈ انٹلیکچوئل پراپرٹی آرگنائزیشن واز فاؤنڈیڈ آن November 1st 1975. تو وائپو جو ہے ورلڈ انٹلیکچوئل پراپرٹی آرگنائزیشن واز فاؤنڈیڈ آن November 1st 1975. تو یہ 1975 کو جو ہے یہ وائپو جو ہے اس کا قیام عمل میں آیا. اور یہ وائپو مینس ورلڈ انٹلیکچوئل پراپرٹی آرگنائزیشن. اور اس کا ہیڈ کوارٹر جو ہے میڈرڈ جو کہ اسپین میں ہے. اس کا ہیڈ کوارٹر میڈرڈ میں ہے. اور آبجیکٹیو اس کا کیا ہے؟ ٹو پروموٹ این افیکٹو IP سسٹم. IP سسٹم کیا ہے؟ انٹلیکچوئل پراپرٹی. ابھی نیکسٹ سلائڈ کے اندر ہم اس کو تھوڑا سا اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. IP مینس انٹلیکچوئل پراپرٹی اور وائپو ہے ورلڈ انٹلیکچوئل پراپرٹی آرگنائزیشن. تو IP کا مطلب ہے انٹلیکچوئل پراپرٹی. تو اس کا مطلب ہے جو IP ہے جو انٹلیکچوئل پراپرٹی ہے اس کو پروموٹ کرنا, اس کے رولز اینڈ ریگولیشن کو تیار کرنا اور اس کا ایک پورا سسٹم ڈیولپ کرنا اور اس کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف مقدمات دائر کرنا, یہ بیسیکلی اس تنظیم کا کام ہے. انٹلیکچوئل پراپرٹی کہتے کس کو ہیں؟ انٹلیکچوئل پراپرٹی از اے کیٹیگری آف property that includes intangible creations of the human intellect. There are many types of intellectual property and some countries recognize more than others. The best known types are copyright. Intellectual property کیا ہے؟ Intellectual property ہے copyright, patents, trademarks, ٹریڈ سمبلس اینڈ ادر سیکرٹ کولز. تو یہ جو پراپرٹی ہے جو کاپی رائٹ ہے, یعنی آپ نے کوئی جو ہے وہ کتاب لکھی ہے, آپ نے کوئی ریسرچ پیپر تیار کیا ہے, اس طرح جو آپ نے جو ہے وہ مختلف آج کل یوٹیوب کا ہے معاملہ جو ہے, تو یوٹیوب کے اوپر آپ نے کوئی ویڈیو تیار کی ہے تو کوئی شخص جو ہے اس کو کاپی نہیں کر سکتا, اس کو کاپی کر کے آگے نہیں پہنچا سکتا. تو یہ اس کے باقاعدہ رائٹس ہوتے ہیں, اس کے باقاعدہ رولز اینڈ ریگولیشن ہیں, اور ان رولز اینڈ ریگولیشن کو جو ہے یہ انٹلیکچوئل وائپو جو ہے وہ ڈیل کرتی ہے. تو دوبارہ اس کو دیکھیے گا. انٹلیکچوئل پراپرٹی از کیٹیگری آف پراپرٹی دیٹ انکلوڈس انٹینجیبل کریشن آف دا ہیومن انٹلیکٹ. تو جو انٹلیکچوئل پراپرٹی ہے یہ انٹینجیبل ہوتی ہے. ٹینجیبل پراپرٹی کیا ہے؟ زمین ہے, کارخانہ ہے, فیکٹری ہے, جو فزیکلی موجود ہے وہ ٹینجیبل پراپرٹی ہوتی ہے. تو جو انٹلیکچوئل پراپرٹی ہوتی ہے وہ انٹینجیبل ہوتی ہے, یعنی وہ فزیکلی تو موجود نہیں ہوتی, وہ رولز اینڈ ریگولیشن کے حوالے سے جو ہے اس کو دیکھا جا سکتا ہے. آئیے نیکسٹ سلائڈ کی طرف چلتے ہیں. ہمارے پاس نیکسٹ سلائڈ ہے. G8 واز فاؤنڈیڈ. یہ ہمارا نیکسٹ انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہے G8. اور G8 کیا ہے؟ G8 واز فاؤنڈیڈ ان 1975. یہ 1975 کو جو ہے وجود میں آئی اینڈ اٹ ہیڈ کوارٹرز آر ان واشنگٹن DC. G8 بیسیکلی ہے گروپ آف 18. یہ دنیا کے جو موسٹ انڈسٹریلائزڈ اسٹیٹس ہیں ان پر مشتمل ایک آرگنائزیشن ہے جو 1975 کو جو ہے وجود میں آئی. اور وہ جو مور انڈسٹریلائزڈ کنٹریز ہیں دنیا کے وہ اس کے ممبرز ہیں, اور وہ ہیں 8. وہ ہیں جاپان, UK, USA, کینیڈا, جرمنی, رشیا, اٹلی, فرانس اور اٹس ممبرز. تو یہ 8 ممبر جو ہیں یہ دنیا کے موسٹ انڈسٹریلائزڈ کنٹریز ہیں وہ کنسیڈر کیے جاتے ہیں, اور ان پر مشتمل اس تنظیم کو G8 کہا جاتا ہے. نیکسٹ جو انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہے وہ ہے WTO ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن واز اسٹیبلشڈ آن January 1st 1995. تو یہ جو ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن ہے جو دنیا کے اندر ٹریڈ کے رولز اینڈ ریگولیشن کو جو ہے وہ تیار کرتی ہے, مینٹین کرتی ہے, وہ جو ہے وہ January 1st 1995 کو جو ہے یہ اس کا وجود جو تھا وہ عمل میں آیا. نیکسٹ ہے اس کا ہیڈ کوارٹر کیا ہے؟ جنیوا سوئٹزرلینڈ کے اندر اس کا ہیڈ کوارٹر ہے. اور ٹو ریگولیٹ دا انٹرنیشنل ٹریڈ بٹوین دا اسٹیٹس, یہ اس کا آبجیکٹیو ہے. یعنی WTO کا آبجیکٹیو کیا ہے؟ ٹو ریگولیٹ دا رولز اینڈ ریگولیشن آف انٹرنیشنل ٹریڈ بٹوین دا اسٹیٹس. ریاستوں کے درمیان جو ٹریڈ ہوتی ہے اس کے رولز اینڈ ریگولیشن کو تیار کرنا بیسیکلی WTO کی اولین ذمہ ہے. اور یہ WTO جو ہے وہ January 1st 1995 کو جو ہے یہ وجود میں آئی ہے. آئیے نیکسٹ کی چلتے ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹ, یہاں پہ اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے. یہ ہیش ٹیگ ہیں, ہیش ٹیگ پولیٹیکل سائنٹسٹ, ہیش ٹیگ پولیٹیکل سائنس ود نواز وڑیچ, ہیش ٹیگ محمد نواز وڑیچ, اور ہیش ٹیگ
نواز وڑیج۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہاں پہ اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ یہ مختصر سی ویڈیو ہے، امید ہے آپ کو یہ ہماری چھوٹی سی کاوش ضرور پسند آئے گی۔ آپ دیکھ رکھے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل پولیٹیکل سائنس ود نواز وڑیج۔ یہاں پہ اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا بھی خیال رکھیے گا اور اپنے ساتھ ساتھ آپ سے جو ریلیٹڈ لوگ ہیں ان کا بھی خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔